अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मौसम सरमा इस वक्त न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में अपने जोबन पर है और पूरी शिद्दत के साथ यह इंसानी जिंदगी पर अपने असरात डाल रहा है। मौसम सरमा की शिद्दत की वजह से हलाकतें, इंसानी जिस्म और माहौल पर असरात, शिद्दत के लिहाज से मौसम सरमा की कैटेगरीज, माशी, माशरती और ज़राई नुकसानात, इन तमाम नुकसानात से बचाव कैसे करेंगे? जी हाँ दोस्तों, आज के इस अहम व्लॉग का यही मौजू है। दोस्तों, मैं कमांडर नईम यूसुफ हूँ और आप मौसम सरमा और इसके नुकसानात और बचाव से मुताल्लिक ये अहम व्लॉग मेरे यूट्यूब चैनल सेफ्टी विद नईम यूसुफ, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टिकटॉक और लिंक्डइन पर देख रहे हैं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल समेत तमाम ऐप्स पर मौजूद इस व्लॉग को सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो कर देंगे तो लाइफ सेफ्टी से मुतालिक हर अहम व्लॉग आपको फौरन मौसूल हो जाया करेगा। आपसे एक और गुजारिश है कि इस अहम व्लॉग को अपने तमाम राब्तों में जरूर शेयर कर दीजिएगा। यकीनन ये बहुत से लोगों की अवेयरनेस में इजाफे का सबब बनेगा और बहुत से लोगों की जान बचाने का भी सबब बनेगा। दोस्तों, मौसम सरमा के जहां कुछ फवाइद हैं, वहीं हिफाजती तदाबीर इख्तियार न करने की वजह से हलाकतों का बाइस भी ये मौसम सरमा बन जाता है। मौसम सरमा की शिद्दत दुनिया भर में इंसानी जिंदगियों के लिए खतरात का बाइस बनती है और मुख्तलिफ मालिक में इसके नतीजे में हलाकतें रिपोर्ट हुई हैं। यहाँ मैं इससे मुताल्लिक कुछ आदाद और शुमार आपकी नजर करता हूँ। सबसे पहले हम मौसम सरमा की शिद्दत का पाकिस्तान पर असर देखते हैं। जनवरी 2020 में वादी नीलम आजाद कश्मीर में शदीद बर्फबारी के दौरान बर्फानी तोदे गिरने से 73 अफराद जाँ बहक हुए और कराची में दिसंबर 2024 से लेकर जनवरी 2025 के दौरान सर्दी की शिद्दत के 63 बेघर अफराद की लाशें मिली जो मुमकिना तौर पर सर्दी से मुतासिर होकर हलाक हुए। पंजाब के शहर मियां चन्नू में धुंध की वजह से जनवरी 2010 में एक ट्रेन के स्कूल वैन से टकरा जाने की वजह से 12 बच्चे हलाक हो गए थे। आदाद शुमार दोस्तों बहुत सारे हैं, लेकिन वक्त की कमी के सबब यहाँ मुख्तसरन आपको बयान कर रहा हूँ मैं। अफगानिस्तान में जनवरी 2023 में शदीद सर्दी के बाइस मुल्क भर में 160 से ज्यादा अफराद हलाक हुए। अमेरिका में रियासत न्यूयॉर्क में सर्दियों के दौरान शदीद मौसमी हालात के बाइस हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयारियां की जाती हैं। इसके बावजूद दर्जनों लोग अमेरिका में भी सर्दी की शिद्दत से हलाक हुए। दोस्तों, सर्दी के मौसम में दर्जा हरारत की शिद्दत इंसानी जिंदगी, मईशत और माहौल पर बहुत गहरे असर डालती है। इन दर्जा हरारत की तकसीम और इनके असरात को समझना बहुत जरूरी है ताकि इनसे निमटने के लिए बेहतर तरीके पर हिफाजती इक़दाम किए जाए, बेहतरीन स्ट्रेटेजी इस्तेमाल की जाए। इसलिए दोस्तों, ये समझना बहुत जरूरी है कि मौसम सरमा के दर्जा हरारत की कितनी किस्में होती हैं। आइए जरा इन पर एक नजर डालते हैं। नंबर 1, मोतदिल सर्दी। 0 डिग्री सेंटीग्रेड से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो सर्दी पड़ती है उसको मोतदिल सर्दी कहते हैं। ये दर्जा हरारत निस्बतन कम सर्दी वाला होता है और इंसानी जिस्म के लिए काबिल बर्दाश्त है। मोतदिल सर्दी से इंसानी जिस्म पर जो असरात मुरतब होते हैं, इनमें नज़ला, जुकाम, खांसी और जिल्द के मसाइल पैदा हो सकते हैं। और अगर माहौल पर इसके असरात की बात करें तो दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं और कुदरती निज़ाम आराम की हालत में चला जाता है। ज़राई नुकसानात में इस दर्जा हरारत पर कुछ फसलें सर्दी से मुतासिर हो सकती हैं, खास तौर पर वो फसलें जो गर्मी के माहौल में परवान चढ़ती हैं। दोस्तों, सर्दी की दूसरी किस्म शदीद सर्दी है जो -1 डिग्री सेंटीग्रेड से शुरू होकर -10 डिग्री सेंटीग्रेड तक होती है। ये दर्जा हरारत इंसानी जिस्म और माहौल पर नुमाया असर डाल सकता है और शदीद सर्दी इंसानी जिंदगी के लिए ज्यादा खतरनाक हो सकती है। शदीद सर्दी से हाइपोथर्मिया और फ्रोस्ट बाइट जैसे खतरनाक मसाइल पैदा हो सकते हैं और ऐसा दोस्तों इंसानी जिस्म का दर्जा हरारत कम होने की वजह से होता है। मुआशी नुकसानात में गैस और बिजली की मांग में इजाफा हो जाता है जिससे इनकी कीमतें बढ़ जाती हैं। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट के मसाइल भी पैदा होते हैं। पानी की झीलें और दरिया जम सकते हैं और बर्फबारी से जंगलात मुतासिर हो सकते हैं।
زرعی پیداوار متاثر ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، منجمد سردی۔ سردی کی اس شدید قسم میں درجہ حرارت -11 ڈگری سینٹی گریڈ سے -20 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر جاتا ہے۔ اس سطح پر برف باری شدید اور سردی بھی شدید اور خطرناک ہو جاتی ہے۔ دوستوں اس درجہ حرارت پر سردی زندگی کو شدید خطرات میں ڈال سکتی ہے اور طویل وقت تک کھلے ماحول میں اس موسم میں رہنا جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ معاشرتی اعتبار سے نقصانات دیکھے جائیں تو اس ماحول میں پانی پائپوں میں جم جاتا ہے جس سے پائپ پھٹ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پانی کی فراہمی بھی متاثر ہوتی ہے۔ اگر انفراسٹرکچر کے نقصانات کو دیکھیں تو سڑکیں، پل، ڈیم وغیرہ برف سے ڈھک جاتے ہیں اور سڑکوں پر برف کی موٹی تہ کی وجہ سے آمد و رفت مشکل ہو جاتی ہے۔ دریاؤں، نہروں میں، سمندروں میں پانی کی موٹی تہ جم جانے کی وجہ سے آبی حیات بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ نمبر 4 دوستوں، سردی کی آخری اور شدید قسم انتہائی سردی ہے، جس میں درجہ حرارت -21 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی نیچے چلا جاتا ہے۔ یہ انتہائی سردی نہ صرف انسانی زندگی بلکہ ماحول پر بھی تباہ کن اثرات ڈالتی ہے۔ انسانی زندگی کے لیے اس موسم میں انتہائی مشکل حالات پیدا ہو جاتے ہیں اور ساتھ میں یہ قدرتی نظام کو بھی متاثر کر دیتا ہے۔ اس انتہائی سردی کے موسم میں جسمانی اعضاء جم سکتے ہیں، بلڈ پریشر میں کمی یا اضافے کا خطرہ ہوتا ہے، انسانی جسم کے تمام سسٹمز، تمام نظام متاثر و مفلوج ہو سکتے ہیں اور اس موسم میں اموات کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، ڈیتھس کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ طویل عرصے تک اس موسم میں احتیاطی تدابیر اختیار نہ کی جائیں تو موت واقع ہو سکتی ہے۔ زمین اور سمندر، دریاؤں، جھیلوں پر شدید برف کی تہ جم جاتی ہے جس سے آبی حیات اور جنگلی جانوروں کی بقا مشکل ہو جاتی ہے۔ معاشی وسائل میں انرجی کے وسائل کم پڑ جاتے ہیں اور حکومت کو امدادی کاموں کے لیے بڑے پیمانے پر اخراجات کرنے پڑتے ہیں۔ زراعت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ دوستوں موسم سرما میں سردی کے مختلف درجات اور انسانی جسم، ماحول، معیشت اور زراعت پر اس کے پڑنے والے اثرات اور نقصانات کو کم کرنے یا ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم نہ صرف موسم سرما کے آنے سے پہلے ایک مکمل، مربوط اور منظم پلاننگ حکومت کی سطح پر بھی اور کمیونٹی کی سطح پر بھی کر لیں۔ کمیونٹی کی سطح پر جو احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں ان میں سردی کی شدت اور درجات کو مد نظر رکھتے ہوئے گرم کپڑوں کا استعمال کریں، جسم کو ڈھانپ کر رکھیں۔ اگر اس سرد موسم میں باہر نکلنا ہو تو سردی کی شدت کے مطابق گرم کپڑے پہن کر باہر نکلیں اور بغیر کسی ضرورت کے باہر نکلنے سے گریز کریں۔ گھروں کو گرم رکھنے کے لیے بہت احتیاط کے ساتھ آتش دان، گیس ہیٹرز، الیکٹرک ہیٹرز یا کمروں کو گرم کرنے والا کوئی بھی سسٹم ہو بہت احتیاط سے استعمال کریں کیونکہ آگ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ذرا سی بے احتیاطی سے بڑی آگ لگ سکتی ہے۔ بزرگ افراد اور بچوں کی صحت پر خصوصی توجہ دیں کیونکہ بہت چھوٹے بچے اور بہت عمر رسیدہ بزرگ اس موسم سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ حکومتی اور ماحولیاتی اداروں محکمہ موسمیات کی پیش گوئی اور ان کی طرف سے جاری کردہ ہدایات پر عمل کریں۔ زرعی اور صنعتی سرگرمیوں کے لیے حکومتی ادارے پیشگی منصوبہ بندی کریں۔ پانی کی پائپ لائنوں میں پانی کو منجمد ہونے سے بچاؤ کے لیے دوستوں احتیاطی اقدامات ضرور کریں۔ دوستوں موسم سرما کے مختلف درجات اور شدت انسانی زندگی، ماحول، معیشت اور زراعت پر متنوع اثرات ڈال سکتے ہیں۔ مناسب تیاری اور حفاظتی اقدامات و انتظامات کرنے سے ان کے اثرات کو کم کیا جا سکتا ہے، سردیوں کے موسم کو محفوظ اور خوشگوار بنایا جا سکتا ہے۔ دوستوں اپنا، اپنے اہل خانہ اور گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔